अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज एक हसास मगर बहुत अहम मौजू पर बात करेंगे। जी हाँ, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी बढ़ रही है वो सिर्फ दो मुल्कों का मामला नहीं बल्कि पूरे खिते के अमन और मुस्तक़बिल का सवाल बन चुकी है। 8 अक्टूबर को होने वाले हमले ने दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में एक नया मोड़ पैदा किया है और इसके बाद जो वाक़यात हुए हैं उन्होंने ये साबित कर दिया कि तालिबान हुकूमत ने टीटीपी और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में अब एक नया नाजुक मरहले पर पहुंच गए हैं। सवाल ये है कि आखिर मसला कहाँ है और ये कहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ और इसका इंजाम क्या हो सकता है। हमेशा की तरह हम अपने नाज़रीन से कहेंगे कि वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दें। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात हमेशा पेचीदा रहे। जब अफ़गान तालिबान ने अगस्त 2020 में काबुल पर कब्ज़ा किया तो पाकिस्तान ने सबसे पहले इन्हें तस्लीम करने की हमायत की। पाकिस्तान को उम्मीद थी कि तालिबान हुकूमत पड़ोसी मुल्क से बेहतर ताल्लुकात रखेगी, सरहद पर अमन बहाल करेगी और टीटीपी जैसे ग्रोहों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। मगर वक्त गुजरने के साथ ये उम्मीदें कमज़ोर पड़ गईं। पाकिस्तान ने बार बार अफ़गान हुकूमत से कहा कि वो टीटीपी के ठिकानों के खिलाफ कार्रवाई करे, मगर हर बार जवाब यही मिला कि वो इन ग्रोहों को अपना मेहमान समझते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई मुमकिन नहीं। 5 साल से पाकिस्तान इस मसले को सफारती सतह पर हल करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन टीटीपी के कार्रवाइयाँ कम होने की बजाय बढ़ती गई। इस दौरान सरहद पार से फायरिंग के वाक़यात में इजाफा हुआ। पाकिस्तानी इलाकों में दहशतगर्दी के कई हमले हुए। 8 अक्टूबर 2025 को एक बड़ा हमला हुआ। पाक फौज के 11 जवान शहीद हुए, जिनमें एक मेजर और कर्नल भी शामिल था। ये वाक़या मुल्क भर में गम व गुस्से का बाइस बना। इस हमले के फ़ौरन बाद पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान से एहतजाज किया और कहा यह हमला अफ़गान सरज़मीन से मनसूबाबंदी के साथ किया गया है। पाकिस्तान ने चीन, सऊदी अरब, कतर, रूस के ज़रिए अफ़गान हुकूमत पर दबाव डालने की कोशिश की कि टीटीपी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की जाए, मगर कोई ठोस कदम ना उठाया गया। जब ये दबाव भी कारगर साबित ना हुआ तो पाकिस्तान ने 10 अक्टूबर अपनी खुफिया मालूमात की बुनियाद पर अफ़गान इलाके निगरहार में चंद ठिकानों पर हमला किया। पाकिस्तानी हकाम का कहना था कि ये ठिकाने टीटीपी के कमांडर सेंटर और तरबीती कैंप थे, जहां से पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयों की मनसूबा बंदी होती थी। शुरू में दोनों मुल्कों ने खामोशी इख्तियार की, मगर जल्द ही बयानात का सिलसिला शुरू हो गया। अफगान वज़ीर ख़ारजा इस दौरान भारत के दौरे पर गए, जहां उन्होंने पाकिस्तान पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को याद रखना चाहिए कि अफगानों ने माजी में बरतानिया, रूस और अमेरिका जैसी ताकतवर ममालिक को भी शिकस्त दी है। इन बयानात ने हालात को मज़ीद बिगाड़ दिया। पाकिस्तान के अंदर भी आवाज़ें उठने लगी। अगर अफगानिस्तान अपनी सरजमीन दहशतगर्दों के लिए महफूज पनाहगाह बनाएगा तो पाकिस्तान को खुद कदम उठाना होगा। पाकिस्तानी फौज ने सरहद के करीब कार्रवाइयाँ की और कुछ अफगान पोस्टों को निशाना बनाया। अफगान तालिबान ने जवाबी कार्रवाई की और सरहद पर झड़पों का सिलसिला शुरू हो गया। चित्राल, चमन और बलोचिस्तान के इलाकों में कई घंटों तक फायरिंग होती रही। दोनों जानब से जानी नुकसान हुआ। पाकिस्तान ने कहा कि इसने 21 अफगान चेक पोस्टों को निशाना बनाया, जबकि अफगान तालिबान का दावा था कि पाकिस्तान ने 50 से ज़ायद अफराद को मारा। सोशल मीडिया पर वीडियोज़ और तस्वीर वायरल हुई, जिनमें कहीं पाकिस्तानी परचम और कहीं तालिबान का झंडा लहराता नजर आया। इन वाक़यात ने दोनों हुकूमतों के दरमियान मौजूदा इत्मीनान को मज़ीद कमज़ोर कर दिया। नाज़रीन इकराम, अफ़गान तालिबान का दावा है कि वो अपने मुल्क की खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं करेंगे, जबकि पाकिस्तान कहता है कि इसे अपनी हिफाजत के लिए कार्रवाई का हक हासिल है। इस सारे तनाज़ा में असल नुकसान आम लोगों का हो रहा है। वो लोग जो सरहद के करीब रहते हैं, जो दोनों तरफ की गोलियों में फंस जाते हैं, जिनकी तजारत रुक जाती है और जिनकी ज़िंदगियों में खौफ और बेचैनी की यकीनी की बढ़ती जा रही है।
کچھ تجزیہ نگار کہتے ہیں کہ طالبان نے ابتدا میں صرف محدود رد عمل دینے کا ارادہ کیا تھا تاکہ عوام کو دکھا سکے کہ وہ اپنے ملک کا دفاع کر سکتے ہیں، مگر پھر یہ رد عمل بڑھتا چلا گیا اور صورتحال قابو سے باہر ہو گئی۔ ناظرین اکرام، اس دوران صحافیوں اور ذرائع نے بتایا کہ طالبان کے اندر بھی دو رائے پائی جاتی ہیں۔ ایک گروہ چاہتا ہے کہ پاکستان سے کشیدگی نہ بڑھے، جبکہ دوسرا گروہ سمجھتا ہے کہ پاکستان طالبان حکومت پر دباؤ ڈال رہا ہے۔ یہی تقسیم طالبان کی پالیسی کو غیر واضح بناتی ہے۔ پاکستان کی جانب سے یہ بھی کہا جاتا رہا ہے کہ اگر افغان حکومت ٹی ٹی پی کے خلاف مؤثر کارروائی نہیں کرے گی تو پاکستان کو اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے خود اقدامات کرنے پڑیں گے، لیکن افغان حکومت اسے مداخلت کہتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان بھروسہ ختم ہوتا جا رہا ہے اور کسی تیسری طاقت کی ثالثی کی بغیر یہ شاید مسئلہ حل نہ ہو۔ بات یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحد کا معاملہ ہمیشہ سے تنازع کا سبب بنتا رہا ہے۔ افغانستان نے ڈیورنڈ لائن کو کبھی باقاعدہ طور پر تسلیم نہیں کیا۔ یہ سرحد برطانیہ کے دور میں کھینچی گئی تھی اور اس پر افغان حکومت کو ہمیشہ اعتراض رہا۔ یہی وجہ ہے کہ افغان طالبان بھی اب اس سرحد کو متنازع کہتے ہیں اور کئی بار اس پر بات چیت کر چکے ہیں۔ پاکستان کے لیے یہ بات ناقابل قبول ہے کیونکہ سرحد میں تبدیلی اس کی سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ دوسری طرف افغان حکومت کا کہنا ہے کہ پاکستان کی بار بار مداخلت اور مہاجرین کے مسائل نے ان کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں۔ پاکستان میں اس وقت لاکھوں افغان مہاجرین آباد ہیں، جن میں سے کئی یہاں پیدا ہوئے، تعلیم حاصل کی اور زندگیاں بسر کر رہے ہیں۔ پاکستان حکومت نے حال ہی میں فیصلہ کیا کہ جو افغان مہاجرین غیر قانونی طور پر مقیم ہیں انہیں واپس بھیجا جائے گا۔ اس فیصلے نے بھی دونوں ممالک کے تعلقات میں مزید تناؤ پیدا کیا۔ ناظرین اکرام، اگر ہم تاریخ پر نظر ڈالیں تو افغانستان ہمیشہ بیرونی قوتوں کے تصادم کا میدان رہا۔ کبھی یونانی، کبھی مغل، کبھی برطانوی، پھر روسی اور امریکی طاقت آئی، لڑائی اور آخرکار چلی گئی، مگر ان سب کے بعد بھی افغان معاشرہ مکمل استحکام حاصل نہ کر سکا۔ اسی طرح پاکستان بھی 40 سال سے افغان جنگ کے اثرات جھیل رہا ہے۔ مہاجرین، اسلحہ، منشیات، دہشت گردی کے جال نے پورے ملک کو متاثر کیا ہے۔ اب وقت آ گیا کہ دونوں ممالک اپنے اختلافات کو ختم کریں اور امن کے لیے مشترکہ لائحہ عمل اختیار کریں۔ طالبان حکومت کو سمجھنا ہوگا اگر افغانستان واقعی خود مختار اسلامی ریاست ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دے۔ پاکستان کو بھی اپنی پالیسیوں میں تسلسل اور توازن لانا ہوگا۔ بار بار بدلتی حکمت عملی نے مسئلے کو مزید پیچیدہ کیا ہے۔ اگر دونوں ممالک بروقت فیصلہ نہ کیا تو یہ تنازع مزید بڑھ سکتا ہے۔ بدترین صورت میں یہ جنگ بھی ہو سکتی ہے جو نہ صرف پاکستان اور افغانستان بلکہ پورے خطے کے لیے خطرناک ثابت ہوگی۔ لیکن ناظرین اکرام، اگر دونوں جانب سے سمجھداری دکھائی گئی، مذاکرات کے دروازے کھلے اور ایک دوسرے کے تحفظات کا احترام کیا گیا تو امن ممکن ہے۔ یاد رکھیں، اصل طاقت بندوق یا گولی نہیں بلکہ وہ ہے جو دشمن کو دوست بنا لے۔ اگر پاکستان اور افغانستان ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر اپنے مسائل حل کر لیں تو یہ خطہ دنیا کے سب سے اہم تجارتی اور ثقافتی مرکزوں میں سے بدل سکتا ہے۔ تاریخ نے ہمیں بار بار یہ سکھایا کہ جنگیں وقتی فائدہ دیتی ہیں مگر امن ہمیشہ دیر پا ہوتا ہے۔ افغانستان کے عوام نے دہائیوں تک جنگ دیکھی، اب انہیں امن کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے عوام بھی روزانہ دہشت گردی کے سائے میں زندگیاں گزارتے ہیں۔ دونوں ممالک کے عوام امن چاہتے ہیں، صرف حکومتوں کو حوصلہ دکھانا ہوگا جو جنگ کی بجائے مکالمے کا راستہ چنے۔ آخر میں یہی کہوں گا دوستوں کہ ایک دن آئے گا جب یہ دونوں سرحدیں خونی لکیر کی بجائے امن کی لکیر بن جائیں گی، مگر اس کے لیے سیاست، طاقت
اور انتقام نہیں بلکہ سمجھداری، انصاف اور برداشت کی ضرورت ہے۔ ہم سب کو یہ طے کرنا ہوگا کہ ہمیں تاریخ کا حصہ بننا ہے یا سبق۔ ناظرین کرام، ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ پاکستان ہمیشہ رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔